ईसाया नबी का सहीफा 64वां बाब। काश के तू आसमान को फाड़े और उतर आए कि तेरे हुजूर में पहाड़ लर्जिश खाएं। जिस तरह आग सूखी डालियों को जलाती है और पानी आग से जोश मारता है, ताकि तेरा नाम तेरे मुखालिफों में मशहूर हो और कौमें तेरे हुजूर में लर्ज़ा हों। जिस वक्त तूने मुहीब काम किए जिनके हम मुंतज़िर ना थे, तू उतर आया और पहाड़ तेरे हुजूर कांप गए, क्योंकि इब्तदा ही से ना किसी ने सुना, ना किसी के कान तक पहुंचा और ना आंखों ने तेरे सिवा ऐसे खुदा को देखा जो अपने इंतजार करने वाले के लिए कुछ कर दिखाए। तू उससे मिलता है जो खुशी से सदाकत के काम करता है और उनसे जो तेरी राहों में तुझे याद रखते हैं। देख, तू गज़बनाक हुआ क्योंकि हमने गुनाह किया और मुद्दत तक उसी में रहे। क्या हम निजात पाएंगे? हम तो सब के सब ऐसे हैं जैसे नापाक चीज़, और हमारी तमाम रास्तबाजी नापाक लिबास की मानिंद है, और हम सब पत्ते की तरह कुमला जाते हैं और हमारी बदकिरदारी आंधी की मानिंद हमको उड़ा ले जाती है। और कोई नहीं जो तेरा नाम ले, जो अपने आप को आमादा करे कि तुझसे लिपटा रहे, क्योंकि हमारी बदकिरदारी के सबब से तू हमसे रूपोश हुआ और हमको पिघला डाला। तो भी ए खुदावन तू हमारा बाप है, हम मिट्टी हैं और तू हमारा कुम्हार है, और हम सब के सब तेरी दस्तकारी है। ए खुदावंद, गज़बनाक ना हो और बदकिरदारी को हमेशा तक याद ना रख। देख, हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम सब तेरे लोग हैं। तेरे पाक शहर बियाबान बन गए, सयून सुनसान और यरूशलेम वीरान है। हमारा खुशनुमा मक़दिस जिसमें हमारे बाप दादा तेरी सिताइश करते थे, आग से जलाया गया और हमारी नफीस चीजें बर्बाद हो गई। ऐ खुदावंद, क्या तू इस पर भी अपने आप को रोकेगा? क्या तू खामोश रहेगा और हमको यूं बदहाल करेगा? ईसाया नबी का सहीफा 65वां बाब। जो मेरे तालिब न थे, मैं उनकी तरफ मुतवज्जे हुआ। जिन्होंने मुझे ढूंढा न था, मुझे पा लिया। मैंने एक कौम से जो मेरे नाम से नहीं कहलाती थी फरमाया, देख मैं हाजिर हूं। मैंने सरकश लोगों की तरफ जो अपनी फिक्रों की पैरवी में बुरी राह पर चलते हैं हमेशा हाथ फैलाए। ऐसे लोग जो हमेशा मेरे रूबरू बागों में कुर्बानियां करने और ईंटों पर खुशबू जलाने से मुझे बराफरोख्ता करते हैं, जो कब्रों में बैठते और पोशीदा जगहों में रात काटते और सूअर का गोश्त खाते हैं, और जिनके बर्तनों में नफरती चीजों का शोरबा मौजूद है, जो कहते हैं तू अलग ही खड़ा रहे, मेरे नजदीक ना आ, क्योंकि मैं तुझसे ज्यादा पाक हूं। ये मेरी ताक में धुएं की मानिंद और दिन भर जलने वाली आग की तरह है। देखो, मेरे आगे ये कलम बंद हुआ है, बस मैं खामोश ना रहूंगा बल्कि बदला दूंगा। खुदावंद फरमाता है, हाँ, उनकी गोद में डाल दूंगा। तुम्हारी और तुम्हारे बाप दादा की बदकिरदारी का बदला इकट्ठा दूंगा, जो पहाड़ों पर खुशबू जलाते और टीलों पर मेरी तकफीर करते थे। बस मैं पहले उनके कामों को उनकी गोद में नाप कर दूंगा
खुदावंद यूं फरमाता है कि जिस तरह शीरा खोशाए अंगूर में मौजूद है और कोई कहे उसे खराब न कर क्योंकि उसमें बरकत है, उसी तरह मैं अपने बंदों की खातिर करूंगा ताकि उन सबको हलाक ना करूं। और मैं याकूब में से एक नस्ल और यहूदा में से अपने कोहिस्तान का वारिस बर्पा करूंगा और मेरे बरगजीदा लोग उसके वारिस होंगे और मेरे बंदे वहां बसेंगे। और शारून गल्लों का घर होगा और अकूर की वादी बैलों के बैठने का मकाम मेरे उन लोगों के लिए जो मेरे तालिब हुए। लेकिन तुम जो खुदावंद को तर्क करते और उसके कोहे मुकद्दस को फरामोश करते और मुश्तरी के लिए दस्तरखान चुनते और ज़ुहरा के लिए शराब ममजूज का जाम पुर करते हो, मैं तुमको गिन गिन कर तलवार के हवाले करूंगा और तुम सब ज़िबा होने के लिए खम होगे। क्योंकि जब मैंने बुलाया तो तुमने जवाब ना दिया, जब मैंने कलाम किया तो तुमने ना सुना, बल्कि तुमने वही किया जो मेरी नज़र में बुरा था और वो चीज़ पसंद की जिससे मैं खुश न था। इसलिए खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि देखो, मेरे बंदे खाएंगे पर तुम भूखे रहोगे, मेरे बंदे पिएंगे पर तुम प्यासे रहोगे, मेरे बंदे शादमान होंगे पर तुम शर्मिंदा होगे, और मेरे बंदे दिल की खुशी से गाएंगे पर तुम दिलगिरी के सबब से नालां होगे और जान काही से वावेला करोगे, और तुम अपना नाम मेरे बरगुजीदों की लानत के लिए छोड़ जाओगे। खुदावंद खुदा तुमको कत्ल करेगा और अपने बंदों को एक दूसरे नाम से बुलाएगा, यहां तक कि जो कोई रूए जमीन पर अपने लिए दुआए खैर करे खुदाए बरहक के नाम से करेगा, और जो कोई जमीन में कसम खाए खुदाए बरहक के नाम से खाएगा, क्योंकि गुज़श्ता मुसीबतें फरामोश हो गईं और वो मेरी आंखों से पोशीदा हैं। क्योंकि देखो, मैं नए आसमान और नई ज़मीन को पैदा करता हूँ और पहली चीज़ों का फिर जिक्र ना होगा और वो ख्याल में ना आएंगी, बल्कि तुम मेरी इस नई खिलकत से अबदी खुशी और शादमानी करो। क्योंकि देखो, मैं यरूशलेम को खुशी और उसके लोगों को खुरमी बनाऊंगा, और मैं यरूशलेम से खुश और अपने लोगों से मसरूर होऊंगा, और उसमें रोने की सदा और नाले की आवाज़ फिर कभी सुनाई ना देगी। फिर कभी वहाँ कोई ऐसा लड़का ना होगा जो कम उम्र रहे, और ना कोई ऐसा बूढ़ा जो अपनी उम्र पूरी ना करे, क्योंकि लड़का 100 बरस का होकर मरेगा और जो गुनहगार 100 बरस का हो जाए मलाऊन होगा। वो घर बनाएंगे और उनमें बसेंगे, वो ताकिस्तान लगाएंगे और उनके मेवे खाएंगे, ना कि वो बनाएं और दूसरा बसे, वो लगाएं और दूसरा खाए। क्योंकि मेरे बंदों के अय्याम दरख्त के अय्याम की मानिंद होंगे, और मेरे बरगुजीदे अपने हाथों के काम से मुद्दतों तक फ़ायदा उठाएंगे। उनकी मेहनत बेसूद ना होगी और उनकी औलाद नागहान हलाक ना होगी, क्योंकि वो अपनी औलाद समेत खुदावंद के मुबारक लोगों की नस्ल है। और यूं होगा कि मैं उनके पुकारने से पहले जवाब दूंगा, और वो हुनूज कहना चुकेंगे कि मैं सुन लूंगा। भेड़िया और बर्रा इकट्ठे चरेंगे और शेर बब्बर बैल की मानिंद भूसा खाएगा, और सांप की खुराक खाक होगी।
وہ میرے تمام کوہ مقدس پر نظر پہنچائیں گے، نہ ہلاک کریں گے، خداوند فرماتا ہے۔ یسایہ نبی کا صحیفہ 66واں باب۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ آسمان میرا تخت ہے اور زمین میرے پاؤں کی چوکی۔ تم میرے لیے کیسا گھر بناؤ گے اور کون سی جگہ میری آرام گاہ ہوگی؟ کیونکہ یہ سب چیزیں تو میرے ہاتھ نے بنائی اور یوں موجود ہوئی۔ خداوند فرماتا ہے، لیکن میں اس شخص پر نگاہ کروں گا، اسی پر جو غریب اور شکستہ دل ہے اور میرے کلام سے کانپ جاتا ہے۔ جو بیل ذبح کرتا ہے اس کی مانند ہے جو کسی آدمی کو مار ڈالتا ہے، اور جو برے کی قربانی کرتا ہے اس کے برابر ہے جو کتے کی گردن کاٹتا ہے۔ جو ہدیہ لاتا ہے گویا سور کا لہو گزرانتا ہے۔ جو لبان جلاتا ہے اس کی مانند ہے جو بت کو مبارک کہتا ہے۔ ہاں، انہوں نے اپنی اپنی راہیں چن لی اور ان کے دل ان کی نفرتی چیزوں سے مسرور ہے۔ میں بھی ان کے لیے آفتوں کو چن لوں گا، اور جن باتوں سے وہ ڈرتے ہیں ان پر لاؤں گا۔ کیونکہ جب میں نے پکارا تو کسی نے جواب نہ دیا، جب میں نے کلام کیا تو انہوں نے نہ سنا، بلکہ انہوں نے وہی کیا جو میری نظر میں برا تھا، اور وہ چیز پسند کی جس سے میں خوش نہ تھا۔ خداوند کی بات سنو اے تم جو اس کے کلام سے کانپتے ہو۔ تمہارے بھائی جو تم سے کینہ رکھتے ہیں اور میرے نام کی خاطر تم کو خارج کر دیتے ہیں، کہتے ہیں خداوند کی تمجید کرو تاکہ ہم تمہاری خوشی کو دیکھیں، لیکن وہی شرمندہ ہوں گے۔ شہر سے ہجوم کا شور، ہیکل کی طرف سے ایک ندا، خداوند کی آواز ہے جو اپنے دشمنوں کو بدلہ دیتا ہے۔ پیشتر اس سے کہ اسے درد لگے، اس نے جنم دیا، اور اس سے پہلے کہ اس کو درد ہو اس سے بیٹا پیدا ہوا۔ ایسی بات کس نے سنی؟ ایسی چیزیں کس نے دیکھی؟ کیا ایک دن میں کوئی ملک پیدا ہو سکتا ہے؟ کیا یک بارگی ایک قوم پیدا ہو جائے گی؟ کیونکہ سیون کو درد لگے ہی تھے کہ اس کی اولاد پیدا ہو گئی۔ خداوند فرماتا ہے، کیا میں اسے ولادت کے وقت تک لاؤں اور پھر اس سے ولادت نہ کراؤں؟ تیرا خدا فرماتا ہے، کیا میں جو ولادت تک لاتا ہوں ولادت سے باز رکھوں؟ تم یروشلم کے ساتھ خوشی مناؤ اور اس کے سبب سے شادمان ہو۔ اس کے سب دوستوں جو اس کے لیے ماتم کرتے تھے اس کے ساتھ نہایت خوش ہو، تاکہ تم دودھ پیو اور اس کے تسلی کے پستانوں سے سیر ہو، تاکہ تم نچوڑو اور اس کی شوکت کی فراوانی سے حظ اٹھاؤ۔ کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، میں سلامتی نہر کی مانند اور قوموں کی دولت سیلاب کی طرح اس کے پاس رواں کروں گا۔ تب تم دودھ پیو گے اور بغل میں اٹھائے جاؤ گے اور گھٹنوں پر کدائے جاؤ گے۔ جس طرح ماں اپنے بیٹے کو دلاسا دیتی ہے، اسی طرح میں تم کو دلاسا دوں گا۔ یروشلم ہی میں تم تسلی پاؤ گے اور تم دیکھو گے اور تمہارا دل خوش ہوگا، اور تمہاری ہڈیاں سبزے کی مانند نشو نما پائیں گی، اور خداوند کا ہاتھ اپنے بندوں پر ظاہر ہوگا، پر اس کا قہر اس کے دشمنوں پر بھڑکے گا۔ کیونکہ دیکھو، خداوند آگ کے ساتھ آئے گا اور اس کے رتھ گردباد کی مانند ہوں گے، تاکہ اپنے قہر کو جوش کے ساتھ اور اپنی تنبیہ کو آگ کے شعلے میں ظاہر کرے۔
کیونکہ آگ سے اور اپنی تلوار سے خداوند تمام بنی آدم کا مقابلہ کرے گا، اور خداوند کے مقتول بہت سے ہوں گے۔ وہ جو باغوں کے وسط میں کسی کے پیچھے کھڑے ہونے کے لیے اپنے آپ کو پاک و صاف کرتے ہیں، جو سور کا گوشت اور مکروہ چیزیں اور چوہے کھاتے ہیں، خداوند فرماتا ہے وہ باہم فنا ہو جائیں گے، اور میں ان کے کام اور ان کے منصوبے جانتا ہوں۔ وہ وقت آتا ہے کہ میں تمام قوموں اور اہل لغت کو جمع کروں گا، اور وہ آئیں گے اور میرا جلال دیکھیں گے۔ تب میں ان کے درمیان ایک نشان نصب کروں گا، اور میں ان کو جو ان میں سے بچ نکلیں قوموں کی طرف بھیجوں گا، یعنی ترسیس اور پول اور لود کو جو تیر انداز ہیں، اور توبل اور یاوان کو، اور دور کے جزیروں کو جنہوں نے میری شہرت نہیں سنی اور میرا جلال نہیں دیکھا، اور وہ قوموں کے درمیان میرا جلال بیان کریں گے۔ اور خداوند فرماتا ہے کہ وہ تمہارے سب بھائیوں کو تمام قوموں میں سے گھوڑوں اور رتھوں پر اور پالکیوں میں اور خچروں پر اور سانڈنیوں پر بٹھا کر خداوند کے ہدیے کے لیے یروشلم میں میرے کوہ مقدس کو لائیں گے۔ جس طرح سے بنی اسرائیل خداوند کے گھر میں پاک برتنوں میں ہدیہ لاتے ہیں، اور خداوند فرماتا ہے کہ میں ان میں سے بھی کاہن اور لاوی ہونے کے لیے لوں گا۔ خداوند فرماتا ہے جس طرح نیا آسمان اور نئی زمین جو میں بناؤں گا میرے حضور قائم رہیں گے، اسی طرح تمہاری نسل اور تمہارا نام باقی رہے گا۔ اور یوں ہوگا، خداوند فرماتا ہے کہ ایک نئے چاند سے دوسرے تک اور ایک سبت سے دوسرے تک ہر فرد بشر عبادت کے لیے میرے حضور آئے گا، اور وہ نکل نکل کر ان لوگوں کی لاشوں پر جو مجھ سے باغی ہوئے نظر کریں گے، کیونکہ ان کا کیڑا نہ مرے گا اور ان کی آگ نہ بجھے گی، اور وہ تمام بنی آدم کے لیے نفرتی ہوں گے۔